बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं कि आज भारतीय फौज पर लाइन ऑफ कंट्रोल पर कयामत टूट पड़ी है। बड़ी तादाद में भारतीय फौजियों के हलाक और जख्मी होने की इत्तलात आ रही हैं। आखिर क्या हुआ है, इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि दूसरी तरफ ईरान और अरब ममालिक के दरमियान नई जंग छिड़ गई है। ईरान की जानिब से एक नई स्टेटमेंट दी गई है, जिसके बाद अरब ममालिक में हलचल मच चुकी है। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेजी से तब्दील हो रही है और इस वक्त मशरक़ वुस्ता भी जिस तरह से आग का गोला बना हुआ है, किसी वक्त भी ये खौफनाक गोला फट सकता है। अभी तक अरब ममालिक इस जंग में बराह रास्त नहीं कूदे। अमेरिका को जंग अपने अड्डे देने के अलावा अभी इन्होंने यानी खुफिया तौर पे ही अगर कोई ईरान के ऊपर अटैक्स किए हैं तो किए हैं, लेकिन एलानिया तौर पे ये जंग में शामिल नहीं हुए मासबाए अरब अमारात के। वो भी अब जब अमेरिका ने बातचीत की है तो उसने इनके साथ तिजारती रवाबित बढ़ाने और उसके बाद दीगर मामलात को दोबारा से जो है वो कंटिन्यू करने का ऐलान किया है। यहाँ तक कि जो ईरानी शहरी थे जो दुबई में रहते थे, अब उनको दोबारा से वापस बुलाया गया। यानी एलानिया तौर पे खुल के अरब अमारात भी जंग में नहीं उतरा। खुफिया तौर पे अमेरिका ने कहा जी कि इन्होंने मुझे पैसे भी दिए कि ईरान को तबाह कर दो। इन्होंने जो है वो ये भी कहा कि मैं 1.4 ट्रिलियन डॉलर देने के लिए जा रहा हूँ। तो अमेरिकन प्रेसिडेंट की जानिब से खैर जो स्टेटमेंट्स दी जाती हैं उनको बहुत हद तक आप कह सकते हैं कि वो दुरुस्त भी नहीं होती, क्योंकि जिस तरह की हालिया दिनों में स्टेटमेंट्स आती रही हैं और उसके बाद जो हकायक हैं उनको देखा जाए तो वो जमीन आसमान का फर्क नजर आता है। अब जब जंग बंदी हुई तो उन्होंने कहा जी कि अरब मुल्कों ने मुझे बड़े पैसे दिए हैं और उन्होंने मतलब जो कतर है उसके हवाले से बात की, सऊदी अरब के हवाले से बात की, अरब अमारात के हवाले से बात की कि इन्होंने हमें ट्रिलियंस ऑफ डॉलर दिए हैं कि जी ईरान को तबाह कर दो। इसमें तो कोई शक नहीं है कि अरब ममालिक जो है ईरान से खौफजदा तो थे और इन्होंने सोचा होगा कि शायद अमेरिका को सामने लगा के तो ये अपने मकासद हासिल कर लेंगे, लेकिन उसमें उनको कामयाबी नहीं मिली। अब नाज़रीन, खबर ये आ रही है कि ईरान ने आर या पार वाली पॉलिसी जो है उसको अपनाना शुरू कर दिया। एक तो ईरान ने ये कहा है कि अगर ईरान के ऊपर हमले हुए तो हम प्रीएम्प्टिव अटैक जो है, अगर हमें ये पता चला जी कि मुज़ाकरात नाकाम हो रहे हैं और अमेरिका हमारे ऊपर अटैक कर सकता है तो उससे पहले ही हम हमले अमेरिका के ऊपर लॉन्च कर देंगे। दूसरी तरफ जो ईरान है उसने वार्निंग दी है तमाम गल्फ कंट्रीज को। उन्होंने कहा कि अगर ईरान के खिलाफ जंग मुसल्लत की गई और आपके फौजी अड्डे हमारे खिलाफ इस्तेमाल हुए, पहले तो हम आपको ये वार्न कर रहे हैं कि वो जो फौजी अड्डे हैं वो तो हमने तबाह कर दिए। अमेरिका अपने एसेट्स यहाँ से मुंतकिल कर रहा है, यहाँ तक कि उसने इराक से अपनी फौजी निकाल लिए हैं। उसके बाद नाज़रीन उसने इराक के साथ साथ जो है वो शाम का कुछ एरिया वहाँ से भी अपनी फौज निकाली है। शाम से उसने अपने पैट्रियटिक डिफेंस सिस्टम जो है उनकी जो 8 बैटरीज थी वो उन्होंने निकाल ली और अब जो है वो उन्होंने नाज़रीन बहरीन और कुवैत से अपनी फौज को निकालना शुरू कर दिया, जो ये जाहिर कर रहा है कि अमेरिका को ये खतरा है कि अगर ये तबाहकुन जंग दोबारा से शुरू हुई तो बड़ी तादाद में अमेरिकी फौजी मारे जाएंगे या फिर अमेरिका कुछ बड़े हमले की प्लानिंग कर रहा है। क्योंकि अमेरिकन प्रेसिडेंट की जानिब से ये कहा गया था कि अगर ये अभी जो जंग बंदी ना होती या अगर ये जो इस्लामी ममालिक ये सारे मेरे से रिक्वेस्ट ना कर दे तो मैं दूसरी जंग अजीम के बाद सबसे खौफनाक तरीन हमला करने के लिए तैयार था। मतलब ये कि दूसरा एटमी हमला ही हो सकता है, तो उसके लिए भी ईरान तैयार है कि ईरान ने उसका रिटेलिएट कैसे करना है। ईरान ने कहा कि अगर ये दोबारा जंग शुरू हुई तो गल्फ कंट्रीज जो हैं उनके क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर को हम निशाना बनाएंगे। नाज़रीन, ये क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर आपको बताइए तेल तनसीबात हैं, तो अगर ये हो जाता है तो फिर या यूँ समझ लीजिए कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ खुले या ना खुले, ये तेल के जो कुएं हैं उनको आग लग गई, तेल के जो कुएं हैं वो तबाह हो गए, तो उसके बाद फिर क्या बचेगा? स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ खोलें या ना खोलें से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। अभी अरब ममालिक जो हैं वो ये चाह रहे हैं कि अमेरिका जो है उस जंग को मुकम्मल तौर पे बंद रखे और ईरान के नुकसान की अगर वो भरपाई नहीं करते तो ईरान जो है उसको अरब मुल्क जो है वो मिलके तो तामीर नौ के लिए पैसा दें ताकि ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ जो है वो गैर मशरूत खुली रहे। लेकिन नाज़रीन, इस वक्त जो सूरत हाल है वो ये है
کہ اسٹریٹ آف ہارمز کے حوالے سے امریکہ بھی پلاننگ کر رہا ہے، کیونکہ امریکہ کے کچھ نئے کارگو طیارے جو ہیں وہ مشرقی وسطیٰ میں اردن میں موافق سلطی ایئر بیس ہے وہاں پہ آ کے اتریں، ممکنہ طور میں اس میں نئے انٹرسیپٹرز ہو سکتے ہیں، ہتھیار ہو سکتے ہیں جو ایران کے خلاف ممکنہ جنگ میں استعمال ہو سکتے ہیں۔ دوسری طرف ناظرین آپ کو یہ بتا چلیں پاکستان اور انڈیا کے درمیان کشیدگی بھی برقرار ہے۔ اس وقت پاکستان کی فوج کے سپہ سالار انہوں نے تو واضح طور پہ بھارت کو دو ٹوک جواب بھی دیا، اور دوسری طرف پاکستان کے ایئر چیف جو کہ بہت زیادہ بیانات تو نہیں دیتے لیکن انہوں نے ایک بڑا بیان دیا۔ انہوں نے کہا جی کہ اگر گورنمنٹ آف پاکستان آرڈر کرے گی تو ہم جو ہے وہ جو انڈین آکوپائڈ کشمیر ہے اس کا مسئلہ بھی حل کر لیں گے، اور اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق ہم اسے حل کرنا چاہتے ہیں۔ یہ ایک ڈسپیوٹڈ علاقہ ہے، بھارت کے یک طرفہ طور پہ بیانات دینے سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اس ڈسپیوٹڈ ایریا کا فیصلہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے اکارڈنگ ہم جو ہے وہ کرنے کے خواہاں ہیں، لیکن اگر دشمن نے کوئی بھی جو ہے وہ مس ایڈونچر کرنے کی کوشش کی تو افواج پاکستان ہر طرح کے حالات اور معاملات کے لیے ریڈی ہیں۔ تو یہ واضح طور پہ پاک فوج کے جو شاہین ہیں ان کی جانب سے میسیج دیا گیا ہے۔ دوسری طرف ناظرین پاکستان دشمنوں کے اوپر جہاں پہ بھارت کے اسپانسرڈ دہشت گردوں کی بڑی تعداد روزانہ کی بنیاد پہ ماری جا رہی پاکستان میں، افغانستان کے اندر، وہیں پر ناظرین اب جو مقبوضہ جموں کشمیر ہے وہ بھارت کے لیے ایک دہکتا ہوا جو ہے وہ انگارہ بن چکا ہے۔ اس وقت خبر یہ آ رہی ہے کہ پونچھ سیکٹر میں، کل تو یہ انہوں نے خبر یہ آئی تھی کہ پونچھ سیکٹر کے اندر حریت پسندوں نے تلاشی کے دوران بھارتی فوج کے اوپر حملہ کیا جس میں 3 بھارتی فوجی ہلاک ہوئے، جبکہ ابھی جو خبر ہے وہ یہ آ رہی ہے کہ جو پونچھ سیکٹر ہے لائن آف کنٹرول کے جو ایریا وہاں پہ خوفناک دھماکے سنائی دیے، جس کے بعد پتہ چلا کہ جو لینڈ مائنز ہیں ان کی وجہ سے یہ سانحہ پیش آیا۔ بڑی تعداد میں بھارتی فوجیوں کی ہلاکت کی اور زخمی ہونے کی اطلاعات آ رہی ہیں۔ ناظرین بھارتی فوج جو ہے وہ وہاں پہ بعض اوقات جب لینڈ مائنز لگاتے ہیں تو ان کو خود بھی اندازہ نہیں ہوتا کہ یہ اس وقت کہاں پہ جب بارشیں ہوتی ہیں، اور اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا کہ جو بھارتی لینڈ مائن ہے وہ پاکستانی ایریا میں سیلاب کے دوران بھی جو ہے وہ بہہ کے آ گئی تھی، اور اکثر اس طرح سے ہو جاتا ہے کہ ندی نالوں کے اندر یہ جو لینڈ مائنز ہے وہ بہہ جاتی ہیں۔ اب جو ہے یہ لینڈ مائن کے اوپر آنے والے متعدد واقعات پہلے بھی ہو چکے ہیں۔ اب بھارتی جرنلسٹ جو ہیں ان کی جانب سے الزام پاکستان کی جو اس وقت کمانڈو فورسز ہیں ان کے اوپر لگایا جا رہا ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان کے SSG کمانڈوز نے یہ اندر گھس کے بھارت کے علاقوں میں پونچھ سیکٹر میں یہ IEDs لگائی ہیں جہاں پہ بھارتی فوج جو ہے اس حادثے کا شکار ہوئی ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پہلی بات تو یہ کہ وہ تمام کے تمام ایریا جو ہے وہ مکمل طور پہ بند ہے، وہاں پہ باڑھ لگی ہوئی ہے، اور دوسری طرف بھارت پہلے بھی الزام لگاتا ہے جہاں پہ ان کو ٹف ٹائم یہ جو جنگلات کے اندر حریت پسندوں کی جانب سے دیا جاتا ہے تو وہاں پہ کہتے ہیں جی یہ پاکستانی SSG کمانڈو جہاں پہ موجود ہے، تو خود بھارتی تجزیہ نگار ان کی بےعزتی کرتے ہیں کہ کچھ عقل کرو کہ ایک تو تم ان کو جو بھی وہاں پہ موجود ہیں حریت کشمیری حریت پسند ہے یہ کوئی بھی ہیں ان کو قتل کرنے میں ناکام رہے ہو، ان کے ہاتھوں بری طرح سے پٹ رہے ہو، بڑی تعداد میں وہاں پہ انڈیا جو ہے وہ جنگلاتی علاقے کے اندر انڈین فوج جو ہے وہ جاتے ہوئے خوفزدہ ہوتی ہے۔ یہاں تک کہ ناظرین ابھی جو ایک جنرل یشمور ہے ان کی جانب سے ایک خبر دی گئی کہ 3 بھارتی فوجیوں نے کی ہلاکت ہوئی ہے، اور ان بھارتی فوجیوں کی ہلاکت کیسے ہوئی کہ ایک جو ان کا فوجی ہے وہ مطلب دماغی تناؤ کا اتنا شکار تھا کہ اس نے پہلے اپنے 2 ساتھیوں کو گولی ماری، وہ مرے، اور اس کے بعد جو ہے وہ خود کو اس نے جو ہے وہ شوٹ کر لیا۔ تو 3 بھارتی فوجی اور افسران کی ہلاکت کے حوالے سے بھی اطلاعات آ رہی ہیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔